अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक ट्रेजर में आपका खैर मुकद्दम है। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर एक तस्वीर है। वो किसी इंसान के हाथों से बनाई गई पत्थर की मूर्ति नहीं, बल्कि असली इंसानों की है। ये वो लोग हैं जो आग में जलने की वजह से पत्थर की मूर्तियों की तरह बन गए। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि ऐसे इंसान 4, 5 या 8, 10 नहीं थे, बल्कि पूरा एक शहर था। इस शहर में 20,000 से भी ज्यादा लोग रहते थे और सभी लोग एक पल में आग से जलकर इस हालत में बदल गए। जी हाँ, ये सही है कि इनमें से ज्यादातर लोगों के शरीर अब गायब हो चुके हैं, लेकिन जो भी शरीर आज मौजूद हैं वो न सिर्फ चौंकाने वाले हैं बल्कि काफी डराने वाले भी हैं। दोस्तों, आपके मन में जरूर ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये लोग कौन थे जो आग में जलकर पत्थर की तरह बन गए। ये किस जगह के थे, किस जमाने के थे और ऐसा क्या किया था उन्होंने कि कुदरत ने कुछ ही पलों में उनके पूरे शहर को तबाह व बर्बाद कर दिया। और ना सिर्फ तबाह व बर्बाद किया, बल्कि उनके शहर का नाम भी हमेशा हमेशा के लिए दुनिया से मिटा दिया। तो दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब पाने के लिए हम आपको सबसे पहले इटली की ओर लेकर चलते हैं। दोस्तों, 1891 में इटली के एक सूने बंजर इलाके में एक किसान रहा करता था। ये इलाका इतना सूखा था कि दूर दूर तक पानी का नाम और निशान तक ना था। आखिरकार एक दिन उस किसान ने ठान लिया कि वो किसी भी हालत में अपने इलाके में पानी का कुआं खोदेगा। उसने नामुमकिन को मुमकिन बनाने के लिए मेहनत शुरू कर दी। बहुत गहरी खुदाई करने के बाद भी पानी तो नहीं मिला, लेकिन एक ऐसी खोज जरूर हाथ लगी जिसने सबको चौंका दिया। किसान की इस खुदाई से एक पूरा शहर सामने आ गया, वो भी ऐसा शहर जिसकी एक्सपर्ट्स को कई सालों से तलाश थी। इस शहर का नाम था पोम्पई। ये वही पोम्पई था जो रोमन हुकूमत के दौर में दुनिया की सबसे तरक्की वाले शहरों में से एक माना जाता था। ये शहर जितना खूबसूरत और दिलचस्प है, उतना ही डरावना भी है। इतिहास लिखने वालों के हिसाब से इस शहर को आज से करीब 2700 साल पहले बसाया गया था, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के आने से भी 700 साल पहले। शुरुआत में ये शहर किसी आम शहर की तरह ही था, खास तरक्की नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे वक्त के साथ शहर की हालत बदलने लगी और हुकूमतें भी बदलती गईं। फिर एक ऐसा दौर भी आया जब पोम्पई शहर दुनिया की सबसे ताकतवर सल्तनतों में से एक रोमन हुकूमत के कब्जे में आ गया। जैसे ही पोम्पई शहर रोमन हुकूमत के कब्जे में आया, मानो उसकी किस्मत ही बदल गई। कुछ ही समय में ये शहर दुनिया की सबसे तरक्की वाले शहरों में गिना जाने लगा। इस वक्त पूरे रोमन हुकूमत में कोई भी शहर व्यापार के मामले में पोम्पई का मुकाबला नहीं कर सकता था। पोम्पई में व्यापार इतनी तेजी से बढ़ चुका था कि दुनिया के दूर दराज के हिस्सों से लोग यहाँ कारोबार करने और अपने मौके आजमाने आते थे। व्यापार की भड़क ने पोम्पई को रोमन हुकूमत के सबसे बड़े शहरों में शामिल कर दिया था। लेकिन दोस्तों, ये जानकर आपको हैरानी भी होगी और झटका भी लगेगा कि पोम्पई के लोग आखिर किस तरह का बिजनेस करते थे। क्या ऐसा बिजनेस था जिसने उन्हें इतनी तेजी से दुनिया के सबसे अमीर लोगों में शामिल कर दिया? तो हम आपको बता दें कि पोम्पई के हर इंसान का बिजनेस जिस्म फरोशी था, यानी वो उसी व्यापार से अपनी कमाई करते थे। ये शहर जिस्म फरोशी में इस हद तक डूब चुका था कि यहाँ का हर शख्स, चाहे वो बूढ़ा हो या छोटा बच्चा, इस गंदे धंधे से बचा नहीं था। शहर की हालत ये हो गई थी कि यहाँ रहने वाला हर शख्स, चाहे वो अपनी मर्जी से हो या मजबूरी में, इस गंदे काम का हिस्सा बन चुका था। पोम्पई के हालात इतने बिगड़ चुके थे कि हर दूसरे घर को कोठे के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। यहाँ के लोग दूर दराज के इलाकों से जवान लड़कियाँ खरीद कर लाते थे और उन्हें उन कोठों पर काम करने के लिए मजबूर किया करते थे। अगर हम ये कहें कि इसे शहर की पूरी अर्थव्यवस्था इसी धंधे पर टिकी हुई थी, तो गलत नहीं होगा। इस गंदे व्यापार में सिर्फ आम लोग ही नहीं, बल्कि महल के वजीर जनरल, गवर्नर और सिपह सालार तक शामिल थे। पोम्पई शहर में रोमन साम्राज्य की वजीर और जनरल या तो किसी कोठे के मालिक थे या खुद ही इस गंदे धंधे में डूबे हुए थे।
صرف مرد ہی نہیں بلکہ شاہی محل میں رہنے والی عورتیں بھی اس گندے ویاپار سے بچی نہیں تھی۔ بڑے بڑے وزیروں اور جنرلوں کی بیویاں بھی اس میں شامل تھیں، اور سب سے حیران کرنے والی بات یہ تھی کہ اس گندے کام کو کرنے پر لوگ شرمندگی محسوس کرنے کے بجائے غرور محسوس کرتے تھے۔ جس انسان کا جسم فروشی کے ویاپار میں جتنا بڑا نام ہوتا، اسے اتنی ہی زیادہ عزت دی جاتی تھی۔ یہ دنیا کا پہلا ایسا شہر تھا جہاں نہانے کے لیے ایسا باتھ روم بنائے گئے تھے جن میں مرد اور عورتیں ایک ساتھ نہا سکتے تھے، یعنی یہ باتھ روم کم اور بروتھیل زیادہ تھے۔ دوستو، اس شہر میں سینکڑوں چھوٹے بڑے بروتھیلز ہونے کے باوجود ایک بڑا بروتھیل بھی بنایا گیا تھا جو شہر کے بالکل بیچ میں تھا۔ یہ شہر کا سب سے بڑا بروتھیل تھا جسے ایک 2 منزلہ عمارت میں بنایا گیا تھا۔ اس کی نچلی منزل عام لوگوں کے لیے تھی، جبکہ اوپری منزل خاص طور پر شاہی پریواروں کے لیے تھی۔ جب بھی اس اوپری منزل پر محفلیں سجتی تو عیاشی کی ساری حدیں پار کر دی جاتی تھی، یہاں تک کہ ان محفلوں میں بھائی بہن جیسے پاک رشتوں کا بھی کوئی خیال نہیں کیا جاتا تھا۔ دوستو، اس شہر کی کھدائی کے دوران کھنڈروں کی دیواروں پر جو تصویر ملے ہیں وہ واقعی چونکانے والی ہیں۔ اتنی اشلیل تصویریں تھیں کہ کوئی بھی عزت دار شخص انہیں دیکھ کر ترنت اپنی آنکھیں ڈھک لے گا۔ یہ شہر جو گندے دھندے سے بے حساب ترقی کر چکا تھا، ایک جوالا مکھی پہاڑ کے پاس بسا ہوا تھا جس کا نام بگ سویز تھا، اور جو آج بھی اٹلی میں موجود ہے۔ ایک خطرناک جوالا مکھی کے اتنے قریب بسے ہونے کے باوجود اس شہر کے لوگوں کو اس کا ذرا سا بھی ڈر نہیں تھا۔ اس کے بجائے وہ ہمیشہ اپنی رنگین موج مستی اور عیاشیوں میں ڈوبے رہتے تھے، کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ جب 700 سالوں میں کچھ نہیں ہوا تو آخر اب کیا ہو سکتا ہے۔ لیکن دوستو، بھلا قدرت کے قہر سے کون بچ سکا ہے، اور ظاہر ہے اس شہر میں برائیوں کا پانی اب سر سے اوپر جا چکا تھا۔ سن 80 عیسوی میں ایک دن پومپئی شہر میں رہنے والے سارے لوگ ہر دن کی طرح ہی اپنی عیاشیوں اور رنگرلیوں میں مست تھے، لیکن پھر اچانک سے قدرت نے اپنا قہر دکھایا اور پاس ہی میں موجود وہ جوالا مکھی کا بڑا سا پہاڑ بڑی زبردست طریقے سے پھٹ گیا، اور اس جوالا مکھی سے بڑی تیزی کے ساتھ لاوا اور آگ نکلنا شروع ہو گئی۔ پومپئی شہر کے آسمان میں دھواں اور آگ کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ چند منٹوں کے اندر ہی پومپئی شہر میں رہنے والے لگ بھگ 20,000 سے بھی زیادہ لوگ موت کی گہری نیند سو گئے تھے۔ جہاں ایک طرف پومپئی شہر کی پوری زمین پر لاوا بڑی تیزی کے ساتھ پھیل گیا تھا، تو وہیں دوسری طرف آسمان سے بھی پومپئی شہر پر پتھر اور ہزاروں ٹن آگ برس رہی تھی۔ شہر کے بہت سارے لوگوں نے سمندر کے راستے سے بھاگنے کی بھی کوشش کی تھی، لیکن وہ سارے کے سارے لوگ ہی ناکامیاب رہے تھے، اور کئی دنوں کے بعد جب یہ لاوا اپنے قہر برسانے کے بعد ٹھنڈا پڑا تو انسان وہاں پر شہر بھی موجود نہیں بچا تھا۔ پومپئی شہر کی جگہ اب صرف اور صرف ایک بنجر میدان تھا، جس میدان کے اوپر کئی ہزار ٹن راکھ کے علاوہ کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ دوستو، پھر یہ شہر ہماری اس دنیا سے لگ بھگ 1500-1600 سال لگاتار غائب رہا، لیکن کیونکہ بہت سے ہسٹورین نے اس شہر کا ذکر کیا تھا تو اس لیے ایکسپرٹ اس میں بہت زیادہ دلچسپی رکھا کرتے تھے، اور آخرکار بڑی محنت کے بعد لگ بھگ 1600 یا 1700 سال کے بعد اچانک سے ایکسپرٹ اس شہر کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گئے۔ ابھی تک اس شہر کے آدھے سے زیادہ حصے کو کھوج لیا گیا ہے، اور ابھی بھی کھدائی کا کام جاری ہے۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ کھوجے گئے اس نئے شہر میں آج بھی بہت سارے بروتھیل اور گھر کے اندر کچن، باتھ روم جیسی چیزیں صاف طور پر دیکھی جا سکتی ہیں۔ کھوجے گئے اس شہر میں بہت سارے تھیٹر بھی مل چکے ہیں۔ کھدائی میں ملنے والی ان انسانی لاشوں کو دیکھ کر آپ اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس وقت پومپئی شہر پر قدرت کا قہر برسا تھا، اس وقت اس شہر کے لوگ کیا کر رہے تھے۔ دوستو، بہت سے لوگ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ پومپئی شہر میں رہنے والی اس قوم پر قدرت کا یہ عذاب آیا تھا۔ وہ قوم اللہ کے نبی یعنی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم تھی، کیونکہ یہودی، عیسائی اور مسلم دھرم کے اکارڈنگ پروفٹ داؤد علیہ السلام کی قوم پر بھی اللہ کا عذاب آیا تھا، اور ان پر بھی یہ عذاب انہی غلط کاموں کی وجہ سے آیا تھا۔
जो गलत काम पोम्पई शहर में रहने वाले लोग किया करते थे। लेकिन आपको बताते चले कि प्रॉफिट हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम और पोम्पई शहर में रहने वाले लोग ये दोनों अलग अलग हैं, क्योंकि उन दोनों कौमों के बीच दौर में बहुत लंबा फासला है। और फिर पोम्पई शहर की बर्बादी तो सन 80 ईस्वी में यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से भी बाद में हुई। फिलहाल दोस्तों आज की अपनी वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और इसी तरह के नॉलेजेबल और इस्लाम से जुड़ी हुई वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल इस्लामिक ट्रेजर को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।